जब किसी औरत की जिंदगी में कोई दूसरा मर्द आ जाए तो तीन निशानियां जाहिर होती हैं और यही तीन निशानियां उस घर को तबाह कर देती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाइयों, आज के हमारे सबक का जो उन्वान है वो आजकल के सब मर्दों के लिए बहुत अहम है। हमारे सबक का उन्वान ये है कि जब किसी औरत में ये तीन निशानियां जाहिर होने लगें तो समझ लो कि उसकी जिंदगी में कोई दूसरा मर्द आ चुका है। अक्सर औरतें चुपचाप आपको धोखा दे रही होती हैं, लेकिन मर्द बेखबर होता है। उसे मालूम ही नहीं होता कि उसके अपने ही घर में सब कुछ बदल चुका है। वो औरत जो कभी आपकी आंखों में जीने की कस्में खाती थी, अब किसी और के ख्वाबों में खुद को तलाश कर रही होती है। वो जो कभी आपके बगैर एक पल ना गुजारती थी, अब आपकी मौजूदगी में भी कहीं और खोई खोई सी लगती है। बातें वही होती हैं, लहजा भी वही होता है, लेकिन मोहब्बत कहीं और जा चुकी होती है। और मर्द बेचारा इन्हीं बातों को मोहब्बत समझकर खुशफहमी में जीता रहता है। उसे ये एहसास भी नहीं होता कि जिस औरत के लिए उसने अपना सब कुछ कुर्बान किया, वो कब किसी और के साथ दिल लगा बैठी। ये हकीकत जब सामने आती है तो बहुत देर हो चुकी होती है। वो औरत जो कल तक आपकी इज्जत थी, अब आपके लिए सिर्फ एक साया बन चुकी होती है। और सबसे खतरनाक लम्हा वो होता है जब सब कुछ जानने के बावजूद भी मर्द बेचारा कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि उसकी दुनिया, उसकी बुनियाद, उसका यकीन, सब कुछ एक ही लम्हे में रेत की तरह बिखर चुका होता है। मेरे भाइयों, ये वो वक्त होता है जब आपको सिर्फ आंखों से नहीं बल्कि दिल से देखने की जरूरत होती है, क्योंकि कुछ बदल रहा है। और अगर आपने पहचानने में देर कर दी तो फिर सिर्फ पछतावा बाकी बचेगा। तबाही दरवाजे पर आ चुकी है और अब बस एक खामोश लम्हा काफी है सब कुछ छीन लेने के लिए। मेरे मोहतरम भाइयों, अब हम बात करते हैं कि आखिर वो कौन सी तीन निशानियां हैं जो अगर एक औरत में जाहिर हो जाए तो मर्द को, शौहर को, दोस्त को जान लेना चाहिए कि उसकी बीवी उसे धोखा दे रही है, उसकी जिंदगी में कोई और आ चुका है। वो निशानी है बदलती हुई निगाहें और छुपती हुई नजरें। जब औरत की आंखें आपके चेहरे पर रुकने की बजाय कहीं और भटकने लगें, जब वो आपकी बात सुनकर भी ऐसी खामोशी ओढ़ ले जैसे कुछ सुना ही नहीं, जब उसकी पलकें आपकी तरफ उठने की बजाय झुकी रहें या किसी अनजान ख्याल में उलझी हों, तो समझ लो कुछ ऐसा है जो आपसे छुपाया जा रहा है। मेरे भाइयों, आंखें झूठ नहीं बोलती, लेकिन औरत उन आंखों से भी वफा का पर्दा हटा देती है जब उसका दिल कहीं और जा चुका हो। ये वो लम्हा होता है जब मर्द के साथ जीते जागते रहने वाली औरत सिर्फ जिस्म से उसके पास होती है, दिल तो किसी और की दहलीज पर सजदा कर चुका होता है। आज के मुआशरे में ये निज़ाम आम होता जा रहा है, जहां औरत शौहर के साथ बैठकर भी किसी और के ख्यालात में गुम होती है। उसकी मुस्कुराहट, उसकी खामोशी, उसके रवैये, सब कुछ बदलने लगते हैं। लेकिन शौहर क्योंकि मोहब्बत में अंधा होता है, इसे ये सब कुछ बदलाव भी एक मसरूफ जिंदगी का हिस्सा लगता है। वो समझता है कि शायद थकन है, शायद वक्त की कमी है, मगर उसे ये मालूम नहीं होता कि उसकी जिंदगी में उसका घर, उसकी इज्जत, सब कुछ खामोशी से छीन लिया गया है। प्यारी बहनों, यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी मिसाल देकर समझाती हूँ जो रूह को चीर कर रख देगी। एक शम्मा को जलता हुआ छोड़ दो और चारों तरफ से हवा लगने दो तो वो शोला ना फौरन बुझता है, ना चीखता है, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होता है, लरसता है, झपकता है और फिर एकदम खत्म हो जाता है। यही हाल उस मर्द का होता है जिसकी बीवी किसी और की तरफ मुतवज्जह हो चुकी हो। उसके ख्वाब, उसकी जिंदगी, उसका रिस्क, उसके बच्चे, उसकी इज्जत, सब कुछ एक एक लम्हे में उसके हाथों से निकल जाता है और वो कुछ नहीं कर पाता सिर्फ सिवाय पछतावे के आंसू बहाने के। मेरे भाइयों, अगर आपने अपनी बीवी की निगाहों में अजनबियत महसूस की है, अगर उसकी आंखों में अब वो अपनायत बाकी नहीं रही जो कभी हुआ करती थी, तो समझ लो तुम्हारे घर की बुनियाद हिल चुकी है। और अब अगर जाग गए तो जान लो, अभी भी अगर ना जागे तो सब कुछ खो बैठोगे। अगर जाग गए, आंखें खोल ली, होश कर लिया, तो तुम्हारा घर बच सकता है। प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ऐसी हिकायत सुनाने जा रही हूँ जो ना सिर्फ औरतों बल्कि मर्दों की आंखें खोल देगी, बल्कि उनकी जिंदगी की हकीकत को भी बेनकाब कर देगी। एक दिन एक नौजवान मर्द दिल में भड़कती हुई आग और चेहरे पर गम का साया लिए एक बुजुर्ग आलिम के पास पहुंचा। बुजुर्ग ने उसे बैठने का इशारा किया, पानी पिलाया और नरमी से पूछा, बेटा क्या बात है? मर्द रोते हुए कहने लगा, उस्ताद जी, मेरी बीवी मुझसे दूर हो गई है। ना वो पहले जैसा प्यार करती है, ना पहले जैसी नजरों से देखती है, और मुझे लगता है कि वो बदल गई है। बुजुर्ग ने आंखें बंद की और दिल में कुछ सोचकर आसमान की तरफ देखा। फिर आहिस्ता से बोले, बेटा, जब दरख्त की जड़ों में दीमक लग जाए तो वो बाहर से हरा भरा नजर आता है, मगर अंदर से टूट चुका होता है। यही हाल उस रिश्ते का होता है जिसमें औरत की निगाहें झुकने लगे, जब वो शौहर के सामने आकर भी छुपती फिरे, जब उसकी पलकें उठने की बजाय हमेशा झुकी रहें, तो समझ लो वो दिल से तुम्हारी नहीं रही।
बुजुर्ग ने उस मिट्टी की मुट्ठी उठाकर कहा। उसके पास जो मिट्टी पड़ी हुई थी उसकी एक मुट्ठी उठाकर कहा, ये मिट्टी अगर वक्त पर संभाल ली जाए तो यही जिंदगी को उगा सकती है, लेकिन अगर इसे छोड़ दिया जाए तो ये किसी और के कदमों में बिछ जाती है। औरत भी उसी मिट्टी की तरह है, अगर तुम उसे वक्त दोगे, तवज्जो दोगे तो वो तुम्हारी बन जाएगी, लेकिन अगर उसे वक्त, तवज्जो या दिल ना दिया जाए तो वो सिर्फ तुम्हारे साथ तो रहेगी मगर तुम्हारी नहीं रहेगी। बुजुर्ग ने आगे कहा, मुर्दा जब कब्र में होता है तो उसे 3 कफन दिए जाते हैं, मगर एक बेवफा औरत अपने शौहर को जीते जी हर दिन दफनाती है, उसके यकीन का जनाजा निकालती रहती है, उसके रिस्क पर लानत बन जाती है, और वो मर्द सब कुछ जानते हुए भी कुछ नहीं कर पाता। वो जीते जी एक सुनसान कब्र में तब्दील हो जाता है। बुजुर्ग ने आखिर में कहा, बेटा, औरत का बदल जाना एक इशारा होता है। अगर तुमने उस वक्त आंख ना खोली तो आने वाले दिनों में तुम्हारे पास सिर्फ पछतावा, तन्हाई और तबाही रह जाएगी। मेरे मोहतरम भाइयों, अगर आप हकीकत से नजरें चुराते रहे तो वो दिन दूर नहीं जब आपकी जिंदगी की बुनियाद किसी और के कदमों में रौंदी जाएगी। और अब मैं आपको बताने जा रही हूँ वो दूसरी निशानी जो अगर किसी औरत में जाहिर हो जाए तो मर्द को एक लम्हा भी शक किए बगैर ये सच मान लेना चाहिए कि उसकी बीवी उसे धोखा दे रही है, उसकी जिंदगी में कोई और आ चुका है। वो निशानी है लिबास, अंदाज और जिस्मानी तवज्जो में अचानक और गैर मामूली तब्दीली। जब औरत वो बनने लगे जो कभी थी ही नहीं, जब उसके लिबास बदल जाएं, उसका अंदाज, बोलने का, बैठने का, जिस्म की रख रखाव, सब कुछ बदले, जब वो खुद को हद से ज्यादा संवारने लगे, वो भी उस वक्त जब उसके शौहर का उसकी तरफ ध्यान ही ना हो, तो मेरे भाइयों, ये कोई आम बात नहीं, बल्कि ये वो लम्हा होता है जब औरत किसी और की ख्वाहिश पर खुद को ढालने लगती है। ये वो सवार है जो बीवी शौहर के लिए नहीं करती, बल्कि वो सवार है जो दिल के एक नए मकीन के लिए की जाती है। एक नेक औरत जब शौहर के लिए तैयार होती है तो उसके लिबास में हया होती है, अंदाज में सुकून होता है, चेहरे पर वकार होता है। लेकिन जब वो किसी और के लिए जीने लगे तो उसके कपड़ों में नजाकत, अंदाज में अदाएं और चेहरे पर कशिश की वो लहर आ जाती है जो शौहर के लिए नहीं होती। वो औरत जो पहले सादा रहती थी अब घंटों आईने के सामने खड़ी रहती है, बार बार खुद को नापती है, तोलती है, सुधारती है और अपने हर रूप में किसी और की पसंद तलाश करती है। ये निशान सबसे पहले नजर आता है, मगर अफसोस सबसे आखिर में समझा जाता है। मर्द उस बदलाव को मोहब्बत का ताज़ा रंग समझता है, हालांकि वो किसी और के जज्बात का अक्स होता है। मेरे मोहतरम भाइयों, यहाँ पर मैं आपको एक मिसाल देकर समझाना चाहती हूँ जो रूह को झंझोड़ दे। एक कीमती घड़ी अगर कोई औरत हर वक्त साफ करती रहे, चमकाती रहे, मगर उसे पहनकर वक्त ना देखे, तो समझ लो वो घड़ी उसके लिए नहीं, किसी और को दिखाने के लिए है। यही हाल उस औरत का है जो हद से ज्यादा खुद पर तवज्जो दे, लेकिन वो तवज्जो आपके लिए ना हो बल्कि किसी छुपे रिश्ते की मांग पर हो। अगर आपकी बीवी अचानक वो बनने लगे जो उसका असल मिजाज ना था, अगर उसकी खुशबू, लिबास, बातों और अंदाज में कुछ ऐसा झलकने लगे जो आपकी मोहब्बत का आईना ना हो, तो मेरे भाइयों, आंखें बंद मत करें। ये वो लम्हा होता है जब औरत खुद को किसी और के ख्वाब के मुताबिक संवारने लगती है। और याद रखें, जब औरत किसी और के ख्वाब में जीने लगे तो शौहर का घर सिर्फ एक ठंडी कब्र बन जाता है, जहां दिल, सुकून, वफा और रिज्क सब कुछ दफन हो चुके होते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ऐसी हिकायत सुनाती हूँ जो सिर्फ एक बीवी के बदलते लिबास की नहीं, बल्कि एक शौहर की तबाह होती हुई रूह की कहानी है। एक शाम की बात है, बारिश थम चुकी थी, आसमान पर बादल बिखरे हुए थे और एक छोटे से कमरे में एक शौहर बारिश के कतरों की तरह टपकते हुए आंसू लिए खामोश बैठा था। सामने उसकी बीवी खड़ी थी, बाल संवार रही थी, चेहरे पर नई खुशबू, होठों पर ताज़ा लिपस्टिक और हाथों में किसी और के इंतजार की बेताबी। शौहर ने नरमी से पूछा, आज फिर कहाँ जा रही हो? बीवी ने मुस्कुराकर कहा, बस दोस्तों के साथ एक महफिल में जा रही हूँ। शौहर ने नजरें झुकाकर कहा, क्या वो महफिल मेरे बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती? बीवी ने रुख मोड़ लिया। वो जवाब नहीं देना चाहती थी, क्योंकि उसके दिल का कमरा अब किसी और के कब्जे में था। वो मर्द जो कभी अपनी बीवी के लिए जीता था, उसके लिए कमजोर हो चुका था। उसने सब कुछ छोड़ दिया, अपनी खुशियाँ, दोस्त, काम, लेकिन वो औरत उसके लिए दिन ब दिन खुद को किसी और की पसंद में ढालती गई। एक दिन उस मर्द ने उसी कमरे में उसी बीवी के सामने खुद को आईने में देखा और बोल उठा, मुझे पहचानती हो? ये वही शौहर है जिसके लिए तुमने कभी चूड़ियों की झंकार पहनकर दिल लुभाया था और आज उसी शौहर के सामने खड़ी होकर अपनी खुशबू किसी और के लिए संभालती हो। बीवी खामोश रही और शौहर, वो बेचारा अपनी टूटती हुई आवाज में इतना कह सका कि तुम्हारी लिपस्टिक पर किसी और की मुस्कुराहट का रंग लगा है और तुम्हारे लिबास में मेरी बेवफाई के जख्म छुपा हुआ है। उस रात उसने कमरे का दरवाजा बंद करके सिर्फ एक जुमला लिखा,
تم جس کے لیے تیار ہوتی ہو اسی سے جیتو. میں اب اپنی ہار کے ساتھ جی رہا ہوں. اور وہ عورت اسی لمحے سن ہو گئی، چپ ہو گئی، کیونکہ اسے پہلی بار اندازہ ہوا کہ جب عورت کا بدن سنور جائے لیکن اس کا دل شوہر سے جدا ہو جائے تو وہ فقط ایک چلتی پھرتی سجاوٹ بن جاتی ہے جس میں محبت کا نور نہیں ہوتا. میرے محترم بھائیوں، اب میں آپ کو اس تیسرے نشانے کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں جو اگر کسی عورت میں ظاہر ہو جائے تو شوہر کو لمحہ بھر میں یہ یقین کر لینا چاہیے کہ اس کی بیوی کی زندگی میں کوئی غیر مرد آ چکا ہے اور اب وہ عورت اس کے لیے نہیں رہی. یہ نشانی ہے بیوی کا شوہر کے سوالوں پر بدلا ہوا رویہ اور حد سے زیادہ پرائیویسی کی طلب. جب عورت وہ باتیں جو پہلے شوہر سے خوشی خوشی شیئر کرتی تھی اب چھپانے لگے، جب موبائل پر ہر وقت اسی کے ساتھ ریلز دیکھتی رہے، موبائل کو دیکھتی رہے، چیٹنگ کرتی رہے، پاس ورڈ بدل جائیں اور جب مرد کے سوالات کا جواب بیزاری، تلخی یا خاموشی میں بدل جائے تو سمجھ لو یہ خاموشی نہیں بلکہ ایک طوفان ہے. آج کل کے معاشرے میں یہ منظر عام ہوتا جا رہا ہے کہ عورتیں گھر کے اندر ہوتے ہوئے بھی اپنے دل سے باہر رہتی ہیں، اپنا دل گھر سے باہر رکھتی ہیں. وہ جو کبھی شوہر کے ساتھ دن بھر کی باتیں بانٹا کرتی تھیں، اب انہیں ایک میسج، ایک کال یا ایک چیٹ میں وہ خوشی نظر آتی ہے جو شوہر کی سچی محبت میں بھی نہیں ملتی. معاشرے کا حال دیکھو، جہاں عورت کو پردے کی جگہ فیشن دیا گیا، وفا کی جگہ سوشل میڈیا کی تصویریں اور محبت کی جگہ لائکس اور فالوورز ملے. شوہر کی آنکھوں میں اترنے کی بجائے اب وہ تصویروں میں فٹ ہونے کے لیے جیتی ہے. گھر کا دروازہ بند ہو تو محبت کی چادر تنی ہونی چاہیے، لیکن اب عورتیں دروازے بند کر کے موبائل میں گم ہو جاتی ہیں. ان کے ہاتھ میں قلان نہیں، ان کی انگلیاں کسی اور کے میسیجز پر مصروف رہتی ہیں. شوہر جب پوچھے کہ کیا بات ہے تو جواب میں یا تو غصہ ملتا ہے یا بے توجہی ملتی ہے، اور اگر شوہر سوالات بڑھائے تو عورت کہتی ہے مجھے سانس لینے دو. میرے محترم بھائیوں، جب بیوی کو شوہر کے سوالات تکلیف دینے لگیں، جب اس کے فون پر بیل بجے اور وہ گھبرائے، جب وہ ہنسی کسی میسج پر آئے لیکن شوہر کے لطیفے پر خاموشی چھا جائے، تو سمجھ لو کہ تمہارے رشتے کی قبر خود تمہارے گھر کے اندر تیار ہو چکی ہے. میں تمہیں ایک منظر سناتی ہوں جو تو پرانے وقتوں کا ہے مگر دل کو جھنجھوڑ دینے والا ہے. جب ایک عورت کو شوہر کا نام لینے سے بھی شرماتی تھی، جب بیوی شوہر کے دل کی آواز سن کر اس کی آنکھوں میں جواب دیتی تھی، اور آج عورت اپنے شوہر کو وقت دینا بوجھ سمجھتی ہے کیونکہ اس کے دل میں محبت کہیں اور لگ چکی ہوتی ہے. یہ سب سے مہلک نشانی ہے، سب سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب عورت کے کردار کی چادر میں پہلا سوراخ ہوتا ہے. وہ سوراخ، وہ چھید جو عزت، محبت، رزق اور گھر کے سکون کو نگل جاتا ہے. جب عورت خود کو دھوکہ دینے لگے، جب اسے اپنی زندگی کا حصہ الگ محسوس ہونے لگے، جب وہ شوہر سے زیادہ اپنے موبائل کی حفاظت کرے، تو میرے بھائیوں آنکھیں کھول لو، وہ عورت اب صرف نام کی تمہاری ہے، دل سے نہیں. یہ سچ ہے کہ معاشرے کی گلیوں میں وہ عورت اب عام ہو گئی ہے جو دل سے شوہر کو چھوڑ کر جسم سے اس کا بوجھ اٹھاتی ہے. وہ عورت جو شوہر کے سوالوں کو قید سمجھتی ہے اور غیر مرد کے سوالوں کو دلچسپی سمجھتی ہے. اور وہ مرد روز روز مر رہا ہوتا ہے اپنی بیوی کی چپ رہنے سے، اس کی نظریں چرانے سے اور اس کے سوالوں کا جواب نہ ملنے سے. وہ ہر دن ہر آنے والے سورج کے ساتھ سورج تلے ہوتا ہے، لیکن اس کی زندگی غروب ہوتی جاتی ہے. یہ وہ نشانی ہے جو اگر ظاہر ہو جائے تو صرف رشتہ نہیں، نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. اور یہ تباہی اس وقت شروع ہوتی ہے جب کوئی عورت کسی مرد کا اعتماد ایسے ہی چھپ چھپ کر توڑتی ہے کہ اسے خبر بھی نہیں ہوتی. میری پیاری بہنوں، یہاں میں آپ سب کو ایک ایسی کہانی سناتی ہوں جو نہ صرف عورتوں بلکہ مردوں کی زندگی بھی بدل کر رکھ دے گی، روح کو ہلا کر رکھ دے گی، آنکھوں سے آنسو نکال دے گی اور دل کو اتنی شدت سے جھنجھوڑ دے گی کہ سچائی چیخ چیخ کر بول اٹھے گی. ایک عزت دار مرد تھا، غریب تھا، محنت کرتا تھا، پسینہ بہاتا تھا، دن رات محنت کرتا تھا، مگر کبھی اپنی بیوی کی خواہش کو حقیر نہ جانا. وہی بیوی جو کبھی اس کے قرب کی دعا کیا کرتی تھی، اب اس کے وجود سے بیزار ہونے لگی تھی. موبائل اس کے ہاتھ کا زیور بن چکا تھا اور لباس اس کی پسند کا آئینہ. شوہر جب تھکا ہارا گھر آتا تو بیوی کا چہرہ کسی اور کے پیغام کی چمک سے روشن ہوتا. اس نے کبھی زبان سے کچھ نہ کہا کیونکہ اسے یقین تھا کہ جو عورت رات کے سناٹے میں چپ چاپ بیٹھ کر مسکرا رہی ہو وہ صرف شوہر کی نہیں رہتی،
اس رات جب بیوی نے کہا کہ تم مجھے قید کر کے رکھنا چاہتے ہو، تمہارا ہر سوال میرے لیے بوجھ بن چکا ہے، تو شوہر نے سب کچھ سن لیا۔ اس نے نہ لڑائی کی نہ الزام دیا، بس 2 چادریں رکھ دیں، ایک چادر اس کے سر پر، اس کے لیے ایک چادر اس کی لاش کے لیے، اور ساتھ میں لکھا تھا کہ جو عورت شوہر کے سوال سے تنگ آ جائے اسے وفا کا حق نہیں۔ اب میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، مگر اپنی عزت کو آزاد کرنے سے پہلے میں خود کو ختم کر رہا ہوں۔ اگلی صبح جب وہ بیوی جاگی تو بستر پر شوہر کا مردہ جسم پڑا تھا، اور موبائل پر اس کا آخری پیغام تھا، کبھی مت سوچنا تمہارے بدلے ہوئے لباس، تمہاری بدلی ہوئی نظروں، تمہاری چھپی ہوئی ہنسی کس قیمت کر ملی، ایک شوہر کی جان کے بدلے۔ وہ عورت کی چیخیں آج بھی سنائی دیتی ہیں، لیکن اب اسے کوئی سوال کرنے والا نہیں، کوئی روکنے والا نہیں۔ نہیں، صرف 2 خالی دیواریں ہیں، وہ خالی دیواریں جو ہر روز اسے چپ چاپ یاد دلاتی ہیں جو چادریں اس نے رکھی تھیں کہ عورت جب بدلتی ہے تو صرف شوہر نہیں مرتا، اس کے ساتھ اس کا روزی روٹی، اس کا مان، اس کی نسلیں سب دفن ہو جاتی ہیں۔ پیاری بہنوں اور میرے معزز بھائیوں، آج کا معاشرہ ایسا آئینہ بن چکا ہے جس میں سچائی نہیں بلکہ دکھاوا ہے۔ آج عورت کے ہاتھ میں روئی کا کٹنے والا چرخہ نہیں بلکہ سوشل میڈیا کا موبائل ہے، جہاں وہ اپنی عزت، اپنی حیا اور رشتوں تک کو نیلام کر دیتی ہے۔ شوہر کا وقت، بچوں کی پرورش، ماں باپ، خدمت کا جذبہ، سب کچھ ایک مصنوعی چیز بن چکا ہے، اور داد و تحسین کی بھیڑ بڑھ گئی ہے۔ آج عورت پردے کو قید سمجھتی ہے، شوہر کے سوال کو شک اور وفا کو کمزوری سمجھنے لگی ہے۔ وہ عورت جو کل تک اپنے شوہر کے قدموں میں جنت تلاش کرتی تھی، آج اپنے قدم کسی اور کی دہلیز پر رکھ کر خوشیاں ڈھونڈتی ہے۔ مگر یاد رکھ، خوشی ان راہوں پر نہیں ملتی جہاں ضمیر چپچاپی سے چیختا ہو۔ یہ دنیا وقت کے لیے داد دے سکتی ہے، لیکن رات کی تنہائی میں جب دل خاموشی سے اپنی حقیقت سناتا ہے تو وہ داد ایک زخم بن کر ٹپکنے لگتی ہے۔ اے مرد، تو بھی سن لے، تو کمانے میں جتا رہا مگر بیوی کو وقت نہیں دیا تو دنیا کے چکر میں الجھ گیا، مگر اس کی آنکھوں کا حال سمجھ نہ سکا۔ تو نے اسے خوشبو، زیور، کپڑے تو لے آئے، مگر وہ لمس، وہ توجہ اور وہ دل کا سکون کہاں گیا جو عورت کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا کرتا ہے۔ جب عورت خالی پن محسوس کرتی ہے تو شیطان اسے گمراہی کے راستوں پر لے جاتا ہے، اور جب وہ راستے اپنائے جاتے ہیں تو واپسی کا راستہ صرف پچھتاوے سے بھرا ہوتا ہے۔ پیاری بہنوں، تمہاری حیا صرف تمہارے سر کے دوپٹہ میں نہیں، یہ تمہاری آنکھوں کے نیچے جھکنے والی نظر میں ہے، تمہاری آواز کی مٹھاس میں ہے، تمہاری وفا کی خاموشی میں ہے۔ یاد رکھو، تمہاری ایک بے وقوف سی مسکراہٹ، تمہاری طرف اٹھتی ہوئی کسی غیر مرد کی نظر تمہارے شوہر کے سجدے بیکار کر سکتی ہے۔ وہ جو تمہاری ہر سانس کے لیے رب سے دعا مانگتا ہے، اس کے اعتماد کو کسی چھپی ہوئی چیٹ یا کسی میٹھے میسج پر قربان مت کرو۔ خدا کے واسطے، آج اگر تم نے اپنے شوہر کے سوال کو روک کر سمجھا تو کل کوئی تمہارے بیٹے سے یہی شکایت کرے گا کہ اس نے اپنی بیوی کھو دی۔ یہ زنجیر ہے جو آج ٹوٹے گی، کل نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ اور اے میرے بھائیوں، اگر تم نے اپنی بیوی کو وقت نہ دیا، لفظ نہ دیے، دل کا دروازہ بند رکھا، تو وہی عورت جس کے لیے تم دنیا سے لڑنے کو تیار تھے، وہی عورت کسی اور کی 2 باتوں میں کھو جائے گی۔ رشتے کمزور نہیں ہوتے، توجہ کی کمی انہیں مار دیتی ہے، یہ حقیقت ہے۔ کڑوی ضرور ہے، مگر وقت پر سمجھ نہ آئی تو ایک دن سب کچھ ختم ہو جائے گا اور تمہارے ہاتھ میں صرف تنہائی کا جنازہ رہ جائے گا۔ پیاری بہنوں، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں وہ آنکھیں عطا فرمائے جو سچ اور جھوٹ میں فرق کر سکیں، اور وہ دل دے جو وفا کی قدر کرے، وہ عقل دے جو دھوکہ دینے والے چہروں کے پیچھے چھپے ہوئے فتنے کو پہچان سکے، اور وہ نرمی عطا فرمائے جو ہمیں اپنی